अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आयत नंबर 29। और आप कह दीजिए कि हक़ तुम्हारे रब की तरफ से है, तो जो चाहे ईमान लाए और जो चाहे काफिर रहे। बेशक हमने ज़ालिमों के लिए आग तैयार रखी है जिसकी कन्नातें उसको घेरे हुए हैं, और अगर फरियाद करेंगे तो उनकी दादरासी उसी खौलते हुए पानी से की जाएगी जो तेल की तलछट की तरह होगा, जो चेहरों को भून देगा। क्या ही बुरा पानी होगा और बुरी आरामगाह होगी। यह आयत कहती है कि कह दीजिए कि हक़ तुम्हारे रब की तरफ से है। ये कौन सी हक़ की बात कर रही है? याद कीजिए कि असहाबुल कहफ के बारे में क्वेश्चंस जो अहले किताब ने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछने को कहा था, याद आया आपको? तो अल्लाह कहते हैं कि अब जो पूछा था असहाबुल कहफ के बारे में वो बता दिया गया है। हम जानते हैं कि पहली 10 आयतों में ही असहाबुल कहफ की कहानी शुरू हो जाती है, तो वो दज्जाल से बिल्कुल डायरेक्ट लिंक है उसका। अब जो चाहे इसको मान ले और जो चाहे इनकार कर दे, इससे अल्लाह सुब्हानहू ताला की बादशाहत में कोई फ़र्क नहीं पड़ता। अगर हम ईमान लाते हैं तो सिर्फ हम खुद पर एहसान करते हैं। फिर जब अल्लाह ने 2 रास्ते दिखा ही दिए, हक़ वाज़े कर दिया, तो भी अगर हम नहीं मानना चाहते तो फिर ठीक है, ये हमारी चॉइस है। लेकिन बस हमें याद रखना है कि जो अल्लाह की बात नहीं मानता, अल्लाह उसको ज़ालिम कहते हैं और फरमाते हैं कि हमने तैयार कर रखी है ऐसी आग जिसकी किनातें घेर लेंगी और उचक लेंगी उसको आग की दीवारें। जहन्नम में शदीद गर्मी, धुआं और परेशानी का माहौल होगा। जब इंसान गर्मी से परेशान हो रहा होता है तो सबसे पहले वो पानी मांगता है। जब वो जहन्नम में चीख चिल्ला रहे होंगे और पानी की फरियादें कर रहे होंगे तो उनको ऐसा पानी दिया जाएगा, ऐसा पानी जो तेल की तिरछट जैसा होगा, उबलता हुआ, काला और गर्म, ना उसमें कोई ठंडक ना राहत। रिवायत में आता है कि ऐसा पिघला हुआ तांबा जो चेहरों को भून दे, ऐसा पानी होगा। तफसीर में यह भी आता है कि जो पीप बस उनके स्किन के जलने से निकल रही होगी, यही उनके खाना पीना होगा, इसी को पिएंगे वो। अस्तगफिरुल्लाह, अल्लाहुम्मा अजरनी मिनन नार। अल्लाह हम सब को जहन्नम से महफूज रखे, आमीन या रब्बिल आलमीन। सिर्फ हमारे पास एक ही चॉइस है कि हम अल्लाह की बात माने या ना माने, लेकिन जो उसका रिज़ल्ट है वो हमारे हाथ में नहीं है। जब वो ऐसा प्याला पीने के लिए अपने मुंह के करीब लाएंगे तो उनका मुंह, उनका गोश्त, उनकी अंतड़ियाँ, इंटेस्टाइन्स सब पिघल कर उस पानी में गिर जाएंगी। अगर पी लेगा तो अंदर से पूरा जिस्म जल जाएगा। अगर आपको ये सज़ा बदतरीन लग रही है तो सोचिए कि ये सज़ा एक बार की नहीं है, बार बार हमेशा रहने वाली सज़ा, क्योंकि वहाँ कोई मौत नहीं आती। कितना बुरा पीने का पानी, पर वो फिर भी पिएगा उसको, क्योंकि और कुछ पीने को है ही नहीं और प्यास शिद्दत की हद तक लग रही होगी। कौन कहता है कि इंसान के पास कोई चॉइस नहीं है? जो उसके कदर में लिख दिया गया है वही होगा। ये बात सही नहीं है। क्यों? क्योंकि अल्लाह ही इसको नकार रहे हैं। अल्लाह इस आयत में कह रहे हैं कि तुम्हारे पास चॉइस है, जो चाहे वो माने, ईमान लाए, या जो चाहे इनकार कर दे, कुफ्र कर ले। कितने बुरे पीने की चीज़ और कितनी बदतरीन आरामगाह है ये जहन्नम। सूरह कहफ में बार बार अमल सालिहा पर एम्फसाइज किया जा रहा है। दोबारा अपनी सोच इस तरफ लाओ, मादा परस्ती से निकल आओ, और अल्लाह किसी के अमाल साले ज़ाया नहीं करेंगे। अल्लाह ताकीद करते हैं कि एहसान अमल का अजर जन्नत अदन है, यानी हमेशा की रहने वाली जन्नतें। जब हक़ वाज़े हो ही चुका है, अब कोई नहीं कह सकता कि हमारे पास दज्जाल से बचने का कोई सॉल्यूशन नहीं है। तुम्हें खोल खोल कर हक़ वाज़े कर दिया गया है, ये अल्लाह हमें बता रहे हैं। आज मैं आपको दज्जाल का एक और पर्सपेक्टिव आपके सामने पेश करना चाहती हूँ। चलिए उस पर गौर व फिक्र करते हैं। मैं सबसे पहले कहूँगी कि दज्जाल जो होगा कुरान का बहुत बड़ा आलिम होगा,
اور لوگوں کو بلائے گا قرآن کی طرف۔ آپ سوچتے ہوں گے کہ میں کیا کہہ رہی ہوں؟ یہ میں اس لیے کہہ رہی ہوں کہ اگر زیادہ سے زیادہ علماء اس کا بیعت کریں گے تو اس کا مطلب وہ قرآن جانتا ہوگا، سکھاتا بھی ہوگا، اور قرآن کو ہی اپنا دجل بنائے گا۔ اس سے ہمیں ہوشیار رہنا ہوگا۔ کیا قرآن کی تعلیم سے دجل کرے گا جیسے اس نے انجیل اور تورات سے کی تھی، اور نصارہ اور یہودی کی میجورٹی سمجھ نہیں پائی؟ ان کا اگزامپل اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمارے لیے قرآن میں رکھا ہے، اور ہمیں یہ بھی سمجھنا ہے کہ آج بھی ہم انہی کو سمجھے کہ دجل جیسے ان کی کتابوں ہوا ویسا ہمارے ساتھ بھی ہو سکتا ہے، بلکہ ہو ہی رہا ہے۔ دوسرا، میں سمجھتی ہوں کہ دجال کوئی ٹائرنٹ نہیں ہوگا، مطلب ظالم نہیں ہوگا، وہ دنیاوی سینس میں ظالم نہیں ہوگا، کیونکہ وہ آدمی ظالم کیسے ہو سکتا ہے جو لوگوں کو مالدار بنا دے، ان کے لیے کراپس اگائے، بارشیں برسائے، ان کو مالا مال کر دے، آسان زندگی دے۔ وہ تو ہیلپر ہے ہر اس بندے کا جو اس کے نزدیک ہوگا۔ لوگ اس کی طرف آسانی حاصل کرنے کے لیے جائیں گے۔ ساری دنیا کے لوگ اس کی طرف اگر مائل ہو رہے ہیں تو وہ ظالم تو ہو ہی نہیں سکتا۔ دجال کو اگر اپنا دجل اثردار کرنا ہے تو اسے ہم لوگوں کی سائیکالوجی، مطلب انسانوں کی سائیکالوجی کو سمجھ کر ہی کھیلنا ہوگا۔ مسلمانوں کے ساتھ وہ کیا کرے گا؟ وہ قرآن کو ہی یوز کرے گا۔ جو قرآن میں ہم سننا چاہتے ہیں وہ ہمیں سنائے گا، جو ہم پسند نہیں کرتے ہیں وہ اس کو آسان کر دے گا۔ کیسے؟ دھیان رکھیے کہ اللہ سبحانہ و تعالی ہماری نفسیات کی ٹیوننگ کرتے ہیں قرآن کی طرف۔ آئی ریپیٹ، ہماری نفسیات کی ٹیوننگ قرآن کی طرف اللہ کرتے ہیں، لیکن دجال قرآن کی ٹیوننگ ہماری نفسیات کی طرف کرے گا، جو ہمارے نفس کو بہت پسند آئے گی۔ اگر ہم اپنے دماغ کی ٹیوننگ قرآن پر سیٹ کرنا چاہتے ہیں جیسے کہ اللہ کہتے ہیں، تو ہمیں قرآن کا علم ہونا بہت لازم ہے، اس کے معنی کا ہمیں سمجھنا ہوگا کہ اللہ ہمیں کیا بتانا چاہتے ہیں، جس سے کہ کوئی ہمارے دماغ سے نہ کھیل پائے، نہ ہمارے کنفیوژن کریٹ کر پائے۔ نہیں تو جو سب کرتے ہیں وہی ہم کریں گے، وہی ٹھیک بھی ہوگا، کیونکہ میجورٹی ونس۔ تیسری بات، حدیث میں آتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بتاتے ہیں کہ ہمارا اللہ ایک آنکھ سے اندھا نہیں ہے۔ اس سے پتہ چلتا ہے کہ وہ دجال اپنے آپ کو رب کہے گا، نہیں تو اللہ ہمیں یہ نشانی کیوں بتاتے؟ وہ بہت سمارٹ ہوگا، ہینڈسم ہوگا، چارمنگ ہوگا۔ کیونکہ یہ بات ہمیں کیسے پتہ چلتی ہے کہ سب سے زیادہ فین فالوئنگ اس کی لڑکیوں کی ہوگی اور عورتوں کی ہوگی۔ اس کی اتنی اٹریکٹیو پرسنالٹی ہوگی کہ عورتوں کو گھروں میں بند کر کے رکھنا پڑے گا اس سے بچانے کے لیے۔ ذرا امیجن کریے، جو ہم اس کے بارے میں جانتے ہیں کہ اس کے سانپ جیسے گھنگرالے بال، کاڑی آنکھیں، لٹکتی ہوئی انگور کی طرح، ٹیڑھی ٹانگیں، اور چھوٹا جسم، گٹھا، ہیوی۔ اگر ہم اس کو اس طرح سے ویٹ کرتے رہیں گے جس کے سر پہ کفرہ کافر لکھا ہوگا تو ہم ویٹ ہی کرتے رہ جائیں گے، اور وہ ہمیں بیوقوف بھی بنا چکا ہوگا اپنے دجل سے۔ یہ ساری کمیاں تو آج کے دور میں پلاسٹک سرجری اور کاسمیٹک سرجری سے ویسے بھی ٹھیک کی جا سکتی ہیں، پھر وہ تو اور بھی ایڈوانس ٹیکنالوجی کے ٹائم میں آئے گا، اب پتہ نہیں تب تک کتنی ایڈوانسمنٹ ہو چکی ہوگی۔ چلیے، آپ لوگوں کا اس کے بارے میں کیا کہنا ہے؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔